बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुस्लिम कैलीग्राफिक चैनल की तरफ से आप सब अहबाब को खुश आमदीद। अरबी ख़ताती सुलूस तख्ती नंबर 1 मुफरदात के ज़िमन में आज हमारी तीसरी वीडियो है जो बा ही के बारे में है। इससे पहले हम बा लिख चुके और बा की पहली जो किस्म है वो ये है, आप देख सकते हैं, यानी पहला वाला ये हिस्सा, इसको हम सादा बा भी कहते हैं और इसको हम सैंडल नुमा, जिस तरह सैंडल का पिछला हिस्सा होता है और इसकी एड़ी होती है, तो इस तरह इसकी भी एक एड़ी है, एड़ी नुमा है। पैमाइश में दोनों बराबर है, यानी इसकी जो पैमाइश है वो भी 6 कत है, इसकी भी 6 कत है, 6 नुक्ते है और ये भी 6 नुक्ते है। इस तरह इसकी जो गहराई होगी वो भी 1 नुक्ते की बराबर गहराई होगी और इस तरह इसकी भी 1 नुक्ते की बराबर। अलबत्ता ये जो बा है असासी लकीर पर तकरीबन 1.5 नुक्ते ऊपर शुरू की जाती है और आहिस्ता आहिस्ता इसका ये हिस्सा फिर ये ज़मीन पे लगता है और फिर मामूली सा उठता है कुंडनुमा शक्ल, इस तरह एक शक्ल इसकी बन जाती है मामूली सा। और ये जो कुंडनुमा हिस्सा है तो सा ये पतला भी होता है। और आपको शायद बताया है कि हम इसके 3 हिस्से कर चुके थे। पहला हिस्सा ये नुज़ूल है, फिर ये ज़मीन पे ये लगता है, नुज़ूल है, ये ज़मीन पे लगता है और ये हिस्सा आगे सुऊद है। इस तरह ये भी है। सबसे पहले ये हिस्सा हम बना देते हैं, फिर इसको नीचे यहाँ तक लेके आते हैं, यानी बा का जो अख्तिताम होता है, यानी कुंडे पे इसको लेके आते हैं और फिर बा से जो लकीर निकलती है इसके लिए असासी लकीर हमने ये तस्वर की है। और फिर इस पे ये हिस्सा जब नीचे आ जाता है तो मामूली सा थोड़ा सा ऊपर इसका पेंदा लगता है और पेंदा लगती ही मामूली से ज़मीन पे रगड़ता है और फिर उसके बाद इसका भी आखिर वाला कुंडा मुकम्मल हो जाता है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर पहले से हमने बा मुकम्मल की है और बा के लिए हम वही तरीका अख्तियार करते हैं और वो है इसकी जो असासी लकीर है ये हमने मुकम्मल की है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसकी हमने पैमाइश अभी नहीं करनी है, बाद में करेंगे क्योंकि ये 6 कत मुकम्मल है। अब ये बा किस तरह मुकम्मल इसमें से शुरू करनी है और इसमें से तो ये इसके गोद में हमने शुरू करनी है और उसकी गोद में हमने इसको मुकम्मल करनी है। बिल्कुल इसके वसत में इससे थोड़ा सा ऊपर इसका ये वाला हिस्सा शुरू कर देते हैं और वो इस तरह के कलम को इस तरह ये वाला हिस्सा बना देते हैं और जब ये हिस्सा मुकम्मल करते हैं तो फिर उसके बाद ये वाला हिस्सा यानी जल्दी इसको मोड़ देते हैं, तो सही ये ज़्यादा लेके आएंगे और ये छोटी थोड़ी सी ऊपर हो जाएगी। तो ये हिस्सा पहला वाला है, फिर इसको हम यहाँ तक लेके आएंगे और किस तरह लेके आएंगे आप देखिए। ये जो बा का हिस्सा है यहाँ तक इसको सीधा लेके आएंगे, लेकिन कलम को कितना इस्तेमाल कर देंगे, तकरीबन पौना कत इस्तेमाल कर देंगे और बिल्कुल कलम को ऊपर की जानिब से नीचे लाएंगे, यानी तिरछा नहीं पकड़ लेंगे बल्कि ऊपर की जानिब इसके लेके आएंगे। देखें, और जब यहाँ पे पहुँचेंगे थोड़ा सा सस्ता लेंगे और वक्फा कर लेंगे। वक्फे के बाद फिर क्या कर लेंगे, ये जो लकीर है आगे इसको फैला देंगे और इसका जो बेजानुमा शक्ल है इसको हम यहाँ से शुरू कर देंगे और ये समझ लें कि ये ज़मीन पे इसका हिस्सा लग गया है। ज़रूरी नहीं कि इस लाइन पे हम लगा दें, लेकिन और फिर ये जब लगा तो ये हिस्सा पहला वाला हिस्सा नीचे की जानिब, ये वाला यहाँ तक लेके आए। फिर दूसरा हिस्सा ये जो असासी लकीर है इस पर इसका पेंदा ये पुश्त लगा दी इसकी, और जब थोड़ा सा ज़मीन के साथ ये वाला हिस्सा रगड़ा तो वो रगड़ने के बाद फिर उसके बाद हमने इसको उठाना शुरू कर दिया। और उठाने में ये मलहूज़ रहे कि कलम लंबा इस्तेमाल कर देंगे और लंबा मोड़ लेंगे। लंबा मोड़ लेने का मतलब ये है कि ये जो हिस्सा है ये थोड़ा सा पत्ता हो जाएगा और ये भी कुंडनुमा शक्ल इस तरह बन जाएगा। आप देखिए यहाँ पे मामूली से इसको उठा देते हैं, ये तकरीबन इसके बराबर कम अज़ कम होना चाहिए।
اور یہ میں نے مکمل کر دی ہے، دیکھیں۔ تو اس کو بھی با کہہ دیتے ہیں، اور ہے بھی با، اور یہاں پر بھی ایک نقطے کا فاصلہ ہونا چاہیے، اور یہ جو اساسی لکیر ہے جس طرح یہاں پر دائرہ نما شکل ہے، یہاں پر بھی دائرہ نما یعنی چوتھے نقطے کے برابر، چوتھائی نقطے کے برابر اس طرح یہ مکمل ہونا چاہیے۔ تو پھر آخر میں یہ جو حصہ ہے اس کو ہم اس طرح واپس لائیں گے اور یہ آخر میں اس کو کمپلیٹ کر دیں گے۔ یہ دیکھیں شروع میں موٹا ہے، پھر یہ سینڈل نما شکل، جس طرح سینڈل کا جو پینڈا ہوتا ہے وہ اس طرح ہوتا ہے۔ اب یہاں پر یہ دیکھ سکتے ہیں، تو یہ ایک نقطے کا فاصلہ یہ ہونا چاہیے، اور اگر اس کے ہم پیمائش کر لیں تو یہ بھی نصف قد کے برابر ہونا چاہیے۔ اب یہ جو پیمائش ہے، اب یہاں پر پیمائش کے لیے ہم راستہ ہموار کر رہے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ یہ 6 نقطے کی با ہو جائے گی، 3 4 اور یہ 5 اور یہ 6۔ اگر اس کو تا بنانی ہے تو نقطے بالکل اس کے سیدھ میں ہم نے بنانے ہیں۔ اس طرح اس کی جو گہرائی ہو جائے گی، گہرائی یہ 1 نقطے کے برابر، جس طرح یہ 1 نقطے کے برابر۔ اب یہاں پر اس کی جو پیمائش ہم کر لیں گے وہ اس طرح کر لیں گے، 1 2 اور یہ 3، بالکل اس کی 3 میں سے وسط میں سے اس کا پیندا نکال دیں گے، اور یہ 4 اور یہ 5 اور یہ 6 یہ اس میں سے نکال دیں گے۔ امید ہے آپ اس کو پسند فرما دیں گے، اور ایک روانگی کے ساتھ میں بالغنے کی جسارت کر رہا ہوں، کوشش کر رہا ہوں تاکہ اس طرح آسان ہو جائے۔ آپ دیکھیں یہاں پہ سب سے پہلے یہ بنا دیں اور یہ مختصر بنا دیں، یہ اس میں سے پھر یہ شارٹ کٹ نیچے لگا دیں گے، نیچے لا کے فوراً نہیں بلکہ تھوڑا سا فاصلے پر اس کا بیضہ بنا دیں گے، اور لمبا اس کا، تاکہ اس میں یہ گول دائرہ نما شکل اس میں بھی بن جائے اور اس میں بھی بن جائے، چاہے یہ با ہے یا دوسری با ہے، دونوں میں بن جائے۔ پھر اس کے بعد یہ والا، اور یہ دیکھیں یہ پھر قلم کے نوک کے ساتھ اس کو اس طرح بنا دیتے ہیں۔ دوبارہ میں بنا دیتا ہوں تاکہ اور بھی آسان ہو جائے۔ دیکھیں یہ مکمل، یہ چھوٹی بنانی چاہیے، اور پھر یہ آرام آرام سے اس کو نیچے لائیں گے، یہ دیکھو بالکل سینڈل کی طرح بن رہا ہے۔ اب یہاں پہ دیکھیں یہ اگلا حصہ ہے، اور یہ جو پیندا ہے وہ بن رہا ہے، دیکھیں یہاں پہ بالکل اس کی سیدھ میں یہ بنا رہے ہیں، اور یہ 1 قد کے فاصلے پر، اور یہ اس کی، تو یہ سیدھا علاقہ ہے نیچے، پھر یہ زمین پہ لگ رہا ہے، اور پھر یہ آگے کنڈا نما شکل یا سنڈا نما شکل، اور اس میں بھی دائرہ بنے گا۔ اگر کٹ پین کے ساتھ اس کو لکھنا چاہے تو کٹ پین کے ساتھ بھی اسی طریقے پہ بنا دیں گے۔ آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں یہ گول، اور پھر یہ والا، یہ دیکھیں یہ بنا دے پہلے سے، اور یہ بھی اس طرح، یہ دیکھیں بالکل آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ مارکر کے ساتھ اس کو لکھنا چاہے تو وہ بھی اسی طریقے بنا دیتے ہیں۔ دیکھیں سب سے پہلے قلم کو تھچا پکڑ لیں گے،
اور اس طرح اس کو لے کے آئیں گے اور یہ پھر آگے اس کو یہ سا نیچے نزول، پھر اس کے بعد یہ معمولی زمین پہ لگا اور اس کے بعد پھر یہ لمبا موڑ ہے اور یہ پھر کنڈا نما شکل ہے، پہلا حصہ پھر یہ دوسرا حصہ اور یہ پھر یہ تیسرا حصہ، اس طرح اس کی سیدھ میں یہ بنا دے، سیدھ میں آگے یہ جو لکیر ہے اس پہ اس کا پیندا لگا دیا، لمبا موڑ لگا دیا اور پھر اس کے بعد یہ والا، بالکل آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، بال پین سے بھی اسی طریقے پہ بنا دیتے ہیں اور اس کے لیے بھی وہی طریقہ اختیار کرتے ہیں دیکھیں، اور پھر یہ سیدھا پھر زمین پہ لگا، پھر اس کے بعد یہ کنڈا نما شکل اور اس کے وسط میں یہ بنا دیا اور نیچے آگے اور یہ جو لکیر ہے اسی پہ اس کا پیندا لگا دیا اور یہ والا بنا دیا، بالکل وہی با ہے، ایک نقطے کا فاصلہ یہاں پر، ایک نقطے کا فاصلہ دائرے کا اور معمولی چھوٹے دائرے کا فاصلہ، نقطے یہاں پر لگا دیں یا یہاں لگا دیں، ایک ہی بات ہے۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، آپ اس ویڈیو کو ساتھ کی نیت سے بھی شیئر کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔